बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, ये रमज़ान का महीना है। आज हम खाना काबा की तरफ जा रहे हैं। अल्लाह ताला के उस घर की जानब जा रहे हैं जहां 70,000 फरिश्ते तवाफ़ करते हैं। जो फरिश्ता एक बार तवाफ़ करे क़यामत तक उसकी बारी नहीं आएगी। खाना काबा के बिल्कुल ऊपर अल्लाह ताला का दूसरा घर बैतुल मामूर है। जो आदमी सच्चे दिल से खाना काबा का तवाफ़ करे और सही करे, वो गुनाहों से इस तरह पाक हो जाता है जैसे उसी दिन माँ के पेट से पैदा हुआ हो। दोस्तों, खाना काबा दुनिया की वो वाहिद जगह है जहाँ शिकार करना, जंगो जदल करना हराम है। दुनिया की मुक़द्दस तरीन जगह बैतुल मुक़द्दस भी है, लेकिन कभी उसका हज नहीं हुआ। जबकि बैतुल्लाह वो जगह है जहाँ 31 लाख लोग हज करने के लिए आते हैं, जबकि हजारों की तादाद में दूसरे ममालिक से उम्रा अदा करने के लिए आते हैं। खाना काबा को सबसे पहले हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हवा और जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने तामीर किया। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम इसके अंदर जाकर इबादत करते। इसके बाद दूसरी बार खाना काबा को शीश अलैहिस्सलाम ने तामीर किया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जब मक्का आते तो क़याम ना करते, ये उनकी बीवी हज़रत सारा का हुक्म था। तीसरी मर्तबा जब इस जगह तशरीफ़ लाए तो अल्लाह की जानब से हुक्म हुआ कि इस जगह अल्लाह का घर तामीर किया जाए। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम उस वक़्त जमज़म कुएं के पास बैठे थे और आपकी उम्र उस वक़्त 20 साल थी। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने जब अपने बाप को देखा तो दौड़कर बगलगीर हो गए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इस्माईल अलैहिस्सलाम को कहा कि मुझे अल्लाह की जानब से हुक्म मिला है कि इस जगह अल्लाह का घर तामीर करो, क्या तुम मेरी मदद करोगे? इन्होंने कहा, क्यों नहीं। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम पत्थर लाए और इब्राहीम अलैहिस्सलाम इसे बनाते जाते। खाना काबा के साथ ही हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की बकरियों का बाड़ा था। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने खाना काबा को तामीर कर लिया तो अल्लाह ताला की जानब से हुक्म हुआ, ऐलान कर दीजिए लोगों को हज के लिए वो आए पैदल और दुबली ऊँटनियों पर सवार होकर। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा कि मेरी आवाज़ लोगों तक कैसे पहुँच सकती है? अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, ऐ इब्राहीम, आवाज़ देना तेरा काम है और लोगों तक पहुँचाना मेरा काम है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने एक पहाड़ पर खड़े होकर आवाज़ लगाई, लोगों, अल्लाह ने तुम्हारे ऊपर इस मुबारक घर का हज फ़र्ज़ किया है, लिहाजा हज को आओ। चनाचे अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की इस आवाज़ को हर रूह तक पहुँचा दिया। फिर जिसके लिए हज मुक़द्दर था उसने आवाज़ पर लब्बैक कहा। दोस्तों, ये इब्राहीम खलील रोड है। इसी जगह पर बड़ी तादाद में होटल वाक़या हैं। मक्का और जद्दा की बहुत सी बिल्डिंग ज़मीन बोस कर दी गई। इसकी बड़ी वजह सऊदी अरब, जद्दा और मक्का में नई बुलंदो बाला इमारतें तामीर करना है। रमज़ान के महीने में उम्रा इंतहाई महंगा होता है। होटल भी हरम से बहुत ज़्यादा दूरी पर वाक़े हैं। पाकिस्तान में उम्रा करवाने वाले ज़्यादातर एजेंट धोखेबाज होते हैं। मैंने लोगों को इस मुक़द्दस जगह पर एजेंटों को बद्दुआएं देते देखा है, क्योंकि एजेंट हजरात रहाइश के मामले में धोखा देते हैं। इसलिए मेरे देखने वाले जब भी उम्रा अदा करने के लिए आएँ, होटल का नाम, ये होटल कितनी दूरी पर वाक़या है, तमाम चीज़ें गूगल पर कन्फर्म करें। रहाइश नज़दीक और दूरी पर 15 से 10 हज़ार का फ़र्क होता है। बेहतर है कि आप लोग हरम के नज़दीक रहाइश लें। ये इब्राहीम खलील रोड पर वाक़या कबूतर चौक है। आने वाले दिनों में इंशाअल्लाह इस पर तफसील से वीडियो बनाऊंगा जिसमें इन कबूतरों की अजमत और शान बताऊंगा। अब हम हरम की तरफ जा रहे हैं। इंशाअल्लाह वहां पर होने वाले एक मोजज़े का भी जिक्र करेंगे जिसे सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। रमज़ान का महीना है, जिसके दिल में जो भी दुआ है वो आंखें बंद करके अल्लाह से दुआ करे। इंशाअल्लाह उसकी हर दुआ कबूल होगी। दोस्तों, हम खाना काबा आ चुके हैं। सबसे पहले हम फजर की अजान सुनते हैं। मैं अल्लाह से दुआ कर रहा हूँ, तमाम लोग कमेंट बॉक्स में आमीन ज़रूर लिख दें। या अल्लाह, हर मुसलमान की नेक ख्वाहिश को पूरा फरमा। या अल्लाह, बे औलादों को औलाद अता फरमा। या अल्लाह, जो बेरोज़गार हैं उनको रोज़गार अता फरमा।
یا اللہ جن لوگوں کو مشکلات اور تکالیف نے گھیر رکھا ہے ان کی تمام تکالیف اور مشکلات کو دور فرما۔ جن لوگوں کے والدین اس دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں یا اللہ اسی رمضان کے مہینے انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرما، ان کے تمام گناہ معاف فرما دے، ان کی قبروں کو نور سے بھر دے۔ دوستو میں خانہ کعبہ میں ایک آدمی کا آپ کو واقعہ سناتا ہوں۔ لاہور میں ایک فیکٹری کا مالک ہر سال اپنے ملازمین میں سے ایک آدمی کو حج پر بھیجتا۔ سٹیج پر کرم دین کا نام پکارا گیا۔ وہ شکل سے ہی چرسی اور غربت اس کے چہرے پر عیاں تھی۔ کرم دین تھوڑی سی رقم گھر دیتا، باقی کی رقم سے چرس پی لیتا۔ وہ فیکٹری میں ہر کسی کا مقروض تھا، اب لوگ بھی اسے ادھار نہیں دیتے تھے۔ کرم دین کی بیوی صابرہ عورت تھی، یہ اسے جو بھی دیتا وہ صبر سے زندگی گزارتی۔ جب کرم دین سٹیج پر گیا تو لوگ آپس میں باتیں کرنے لگے کہ کرم دین اس دفعہ بھی حج کرنے کی بجائے پیسے لے گا۔ مسلسل 3 سال سے کرم دین کا نام قرآن اندازی میں نکل رہا تھا۔ کرم دین نے 2 دفعہ حج کرنے کی بجائے پیسے لیے، اس سال بھی اس کا نام نکل آیا۔ اس فیکٹری کا مالک سیٹھ تاج کہہ رہا تھا اس چرسی کے نصیب میں حج کہاں، جبکہ سیٹھ تاج ہر سال حج کرنے کے لیے خانہ کعبہ جاتا تھا۔ سیٹھ تاج لوگوں کو کہہ رہا تھا کہ خانہ کعبہ تو وہ سرزمین ہے جہاں سے کسی کا آنے کو دل نہیں کرتا، مگر یہ وہاں جانے کی بجائے پیسے لے لیتا ہے۔ سیٹھ تاج نے کرم دین کو کہا کہ حج کی تیاری کر لو، مگر کرم دین نے آہستہ سے کہا میں حج پر نہیں جاؤں گا، آپ مجھے پیسے دے دیں۔ سیٹھ تاج مسکرا کر کہنے لگا اس دفعہ تو تمہیں لازمی حج پر جانا ہوگا۔ سیٹھ تاج نے اسے حج پر بھیجنے کا تہیہ کر لیا۔ کرم دین کہنے لگا میں حج پر جا کر کیا کروں گا، میں اللہ کا نافرمان ہوں، میرا وہاں جا کر کیا کام، مجھے پیسوں کی ضرورت ہے۔ سیٹھ تاج نے کہا اگر تم حج پر جاؤ گے تو میں تمہیں 1 سال کی تنخواہ بونس میں دے دوں گا۔ چنانچہ کرم دین حج کرنے کے لیے خانہ کعبہ پہنچ گیا۔ اللہ کا کرنا یوں ہوا کہ اس کا یہیں پر انتقال ہو گیا اور اسے جنت المعلیٰ میں دفن کر دیا گیا۔ کچھ دنوں کے بعد سیٹھ تاج کرم دین کی بیوی کے پاس تعزیت کے لیے گیا۔ اس سے پوچھنے لگا تمہارے خامد میں ایسی کون سی خوبی تھی جو ہر سال اسی کا نام نکلتا اور اسے مکہ میں ہی موت نصیب ہوئی؟ اس کی بیوی کہنے لگی کہ میرا خامد اتنا نیک تو نہیں تھا، محلے میں ایک بیوہ عورت رہتی ہے جس کی 3 بچیاں ہیں، وہ لوگوں کے گھروں میں کام کرتی، اپنی عزت کو بچانے کے لیے اسے ہر جگہ کام کو چھوڑنا پڑا۔ میرے خامد کو جب پتا چلا تو اس نے کہا کہ میری بہن یہ میری بیٹیاں ہیں، اب تم کسی کے گھر کام نہیں کرو گی، تمہیں ہر مہینے پیسے ملتے رہیں گے۔ لہٰذا وہ ادھار لے کر بھی اس عورت کو پیسے دیتا تھا، پھر حج سے ملنے والی رقم سے لوگوں کا قرض اتار دیتا۔ وہ اسی وجہ سے حج کرنے کے لیے نہیں جا رہا تھا۔ اس کے بعد سیٹھ تاج اس بیوہ عورت کے گھر گیا۔ بیوہ عورت کہنے لگی وہ لوگوں کے لیے تو چرسی شرابی تھا، مگر اس نے ایک بھائی ہونے کا حق ادا کیا، اپنی بیٹیوں کو اپنی بیٹیاں بنا کر رکھا۔ میں اس کے لیے ایک ہی دعا کرتی تھی، یا اللہ اسے خانہ کعبہ کی مقدس جگہ پر موت دینا۔ سیٹھ تاج کرم دین کی قسمت پر حیران تھا۔ پھر اس نے کرم دین کی بیوی اور بیوہ عورت کے بچوں کا خرچ اٹھانے کا فیصلہ کر لیا۔